बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं हूं मखदूम शहाबुद्दीन और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। उम्मीद करता हूं आप सब लोग खैरियत से होंगे और जहां भी होंगे अपने अहले खाना समेत खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन, कुछ पाकिस्तान में सहाफ़ी हैं या फिर ये कहा जाए कि सहाफ़ती टोला है एक, जो कि कुछ इश्यूज़ पर तो बहुत बात करता है, कुछ मामलात और कुछ मसाइल उनके लिए बड़े ही तवज्जो तलब होते हैं, लेकिन कुछ ऐसे आलमी मसाइल और मुल्की मसाइल हैं जिनके ऊपर उनकी नज़र नहीं जाती। ऐसा ही एक टोला है जो कि नरेंद्र मोदी, उसका वहाँ पर हिंदुत्व का नज़रिया, पाकिस्तान मुखालिफ इनका प्रोपेगेंडा और भारत की जो इंसानी हुकूक की खिलाफ वर्दियाँ हैं और पाकिस्तान के ख़िलाफ़ दहशतगर्दी की जो पुष्ट पनाही है, स्टेट स्पॉन्सर ऑफ टेररिज्म है जो इंडिया, कुछ एक पूरा सहाफ़ती टोला है जो कि इनके ख़िलाफ़ बात नहीं करता, या फिर अगर बात भी करता है तो बड़ी सरसरी बात करता है और फिर अपने ही मुल्क और अपने इदारों के ख़िलाफ़ ये लोग बातें करना शुरू कर देते हैं। और वो टॉपिक इनके लिए बड़ा इंटरेस्टिंग होता है और उस टॉपिक के ऊपर इनकी ट्वीट्स भी हो रही होती हैं, उसके ऊपर इनके प्रोग्राम भी हो रहे होते हैं, उस पर ये कॉलम पे कॉलम भी लिख रहे होते हैं, ढके छुपे अल्फाज में धमकियाँ भी दे रहे होते हैं। एक ऐसे ही सहाफ़ी हैं जो कि रिसेंटली बड़ा उन्होंने मसला भी बनाया, उन्हें यूट्यूब के लोगों से बड़ा मसला था क्योंकि ये लोग उनका असल चेहरा दिखा देते हैं और ये जो शुतर बेमहार बने हुए थे, इनके रास्ते में एक रुकावट बन के इनकी झूठ को एक्सपोज करने कुछ लोग आए। उन्हीं में से एक सहाफ़ी हैं जिन्होंने आज एक कॉलम लिखा है। ये कॉलम बड़ा ही दिलचस्प इस हवाले से है कि इसमें उल्टी गंगा बही है और इसमें वो बातें हुई हैं जो कि आज तक उनके ज़ुबान से हमने नहीं सुनी। आज तक उन्होंने इस तरह की बात नहीं की और उन्होंने इस तरह के टॉपिक को भी नहीं छेड़ा। बात हो रही है हामिद मीर साहब की। कॉलम लिखा है, उस कॉलम का उन्वान है मेरे दुश्मन का दुश्मन। अब सवाल ये पैदा होता है कि ये कॉलम, एक तो इसके मैं मंदरजात आपके सामने रखूँगा, इसमें भी उन्होंने अपनी यूजुअल टोन जो है वो बरकरार रखी है और अपना जो उनका एक नॉर्मल नैरेटिव है वो उन्होंने बरकरार रखा है और उससे वो पीछे इतना नहीं हटे। लेकिन नरेंद्र मोदी की तरफ ये कैसे हो गया कि इनकी तोपों का रुख हो और इन्होंने अपना पूरा कॉलम लिख दिया हो? इनके लिए ये मसला इतना अहम कैसे हो गया? इनके लिए तो मुल्क के और इस्टेब्लिशमेंट मुखालिफ या फिर इदारों के मुखालिफ जो इश्यूज़ हैं वो इम्पॉर्टेंट हुआ करते थे। इसके मुतल्लिक दो पॉसिबिलिटीज़ हैं, या तो इन्हें एहसास हो चुका है, या तो ये अपना क़िबला दुरुस्त कर रहे हैं, या फिर ये उससे भी एक बड़ी और ग्रेटर गेम जो है उसका हिस्सा बनने जा रही है ये पूरी सूरत हाल। ये सब कुछ आज की इस वीडियो में तफसील से आपके सामने रखेंगे, लेकिन उससे पहले अगर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब भी कर लें और घंटी के निशान को भी दबा दें ताकि आने वाली तमाम तर वीडियोज़ जो हैं वो आप तक पहुँचती रहें। और इसी तरह मुकम्मल ईमानदारी के साथ हक़ाइक़ पर मबनी सच्ची और मुस्तनद ख़बरें मैं और मेरी टीम आप सब हज़रात की खिदमत में पेश करते रहें और पाकिस्तान की सियासत और सहाफ़त की जो काली भेड़ें हैं उन्हें एक्सपोज़ करते रहें आप और मैं मिलकर। और दिनों हज़रात, आपको हाल ही में याद होगा एक डेढ़ हफ़्ता हुआ है वज़ीर आज़म पाकिस्तान से कुछ यूट्यूबर्स की मुलाकात हुई। हम भी जाकर मिले प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान से, वी इंटरव्यूड हिम। इसके ऊपर कुछ नाम नहाद हमारे जो सीनियर सहाफ़ी हैं उन्हें काफ़ी मसाइल हुए, उन्हें काफ़ी तकलीफ़ हुई इस पूरी सूरत हाल से और वो बड़ा ही वो इसके ऊपर चीखे। लेकिन सोशल मीडिया के लोगों ने उन्हें अपना फ़ैसला सुना दिया। सोशल मीडिया पर किस तरह से उन्हें बैकलैश फेस करना पड़ा। नौजवान सहाफ़ी जो कि सच पहुंचाते हैं, जो कि वो ख़बरें पहुंचाते हैं जिन्हें ये नहीं पहुंचाते, और वो सारे हक़ाइक़ जो कि ये छुपा जाते हैं अपने एजेंडे की वजह से, और वो जो नौजवान सहाफ़ी पहुंचाते हैं उनके ऊपर इनकी तनकीद का जवाब इन सहाफ़ियों ने नहीं, इन नौजवानों ने नहीं, बल्कि आवाम ने दिया। तो क्या सवाल यहाँ पर ये पैदा होता है कि सोशल मीडिया पर जो तनकीद हो रही है उसके बाद ये लोग अपनी टोन बदल रहे हैं, उसके बाद ये अपना नैरेटिव बदल रहे हैं और उसके बाद ये अपना क़िबला दुरुस्त कर रहे हैं, या तो इनकी एक्सेप्टेंस जो है वो कम हो रही है और इसकी वजह से ये अपने आप को बचाने के लिए, अपने आप को नॉर्मल एक वो परसेप्शन क्रिएट करने के लिए कि हम तो बड़ी जी अनबायस्ड बात करते हैं और बड़ा इस तरह का सूरत हाल है। मैं इस कॉलम का भी पूरा आपके सामने हम एनालिसिस करेंगे, इसके कुछ चीज़ें पढ़ेंगे, पोस्टमार्टम करेंगे और ये क्यों इन्होंने मेरे दुश्मन का दुश्मन इसका उन्वान लिखा और किसके मुतल्लिक लिखा, इसे भी हम एनालाइज़ करेंगे। लेकिन जो इम्पॉर्टेंट चीज़ है, एक तो ये बात हो सकती है, लेकिन एक और बहुत बड़ी गेम भी हो सकती है जिस गेम के मुतल्लिक मैं आपको बताऊँगा कि किस तरह नरेंद्र मोदी के ख़िलाफ़ कॉलम लिख कर पाकिस्तान के लिए मुश्किलात बढ़ाने की कोशिश हो सकती है ये, और इसे आपने समझना है कि ये कैसे होगी और ये मैं आपको बताऊंगा। और इससे आपको अंदाज़ा होगा कि क़िबला जो है शायद वो दुरुस्त नहीं हुआ, जिस तरह बहुत से लोग कह रहे हैं कि शायद इन्होंने अपना जो क़िबला है वो दुरुस्त कर लिया है और अब उल्टी गंगा बहना शुरू हो चुकी है। वो सूरत हाल मोस्ट प्रॉबली नहीं है, क्योंकि इस कॉलम के अंदर जो चीज़ें लिखी गई हैं वो मोदी के ख़िलाफ़ हैं, लेकिन वो पाकिस्तान के लिए मज़ीद मुश्किलात जो हैं वो भी बढ़ा सकती हैं। आइए ज़रा पहले इस कॉलम का जायज़ा लेते हैं।
حامد میر صاحب اپنے کالم کا آغاز کرتے ہیں اور کالم کا جس طرح میں نے آپ کو عنوان بتایا میرے دشمن کا دشمن ہے، تو اس کے شروع میں وہ ڈبل گیم کے بارے میں بتا رہے ہیں کہ ڈبل گیم تو بڑے عرصے سے جاری تھی، لیکن ایک گریٹ ڈبل گیم 2019 میں شروع ہوئی۔ اس گریٹ ڈبل گیم کے نتائج سامنے آنے کی توقع 2020 کے ابتدائی ایام میں تھی، لیکن کرونا وائرس نے گریٹ ڈبل گیم کو بریک لگا دی۔ یہ ڈبل گیم کیا ہے یہ آگے بتا رہے ہیں۔ 2021 کے آغاز کے ساتھ یہ جو گریٹ ڈبل گیم ہے یہ دوبارہ شروع ہو چکی ہے، اور 3 جنوری 2021 کو بلوچستان کے علاقے مچ میں 11,000 مزدوروں کو دہشت گردی کا نشانہ بنایا گیا۔ اس کے ساتھ وہ بتا رہے ہیں کہ 2015 کے اندر اس پوری خطے کی صورتحال جو ہے اس کے اندر داعش جو ہے وہ اس کے اندر داخل ہو چکی ہے پاکستان کے اندر، اور اس پورے ریجن کے اندر وہ دہشت گردی کی کارروائیاں کر رہی ہے۔ اور اس حملے کو انہوں نے جوڑا ہے اور کہا ہے کہ ایسا ہی ایک حملہ 25 مارچ 2020 کو کابل میں ہوا، جہاں پر سکھوں کے ایک گردوارے پر حملہ ہوا تھا جس میں 2 درجن سے زائد بے گناہ افراد مارے گئے تھے۔ یہ سکھ بھی نہتے تھے اور مچ میں قتل ہونے والے غریب ہزارہ مزدور بھی نہتے تھے۔ ان دونوں ایونٹس کو اور ان دونوں جو افسوسناک سانحات ہیں، جو کابل میں بھی ہوا، جو ادھر پاکستان میں بلوچستان کے علاقے میں ہوا، یہ دونوں انہیں جوڑا گیا اور ان کے بارے میں بتایا گیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ اس کا بتایا گیا کہ ان دونوں کے پیچھے داعش بھی ہے۔ اس پورے کالم کے اندر انہوں نے یہ باتیں لکھی ہیں کہ نریندر مودی جو ہے، ایک کتاب کا انہوں نے حوالہ دیا ہے مائی اینیمیز اینیمی، اور یہ لنڈن میں ڈیفنس سٹڈیز کے ایک استاد ہیں اویناش پلوال، ان کی کتاب ہے۔ اور مائی اینیمیز اینیمی میں جو سرورق ہے اس کتاب کا، جس کتاب کا اردو ترجمہ انہوں نے اپنا ٹائٹل لکھا ہے، اس کے اوپر نریندر مودی اور اشرف غنی بنے ہوئے ہیں۔ نریندر مودی اور اشرف غنی جو ہیں وہ ایک دوسرے کو دشمن کا دشمن سمجھتے ہیں، یعنی بھارت کا دشمن پاکستان اور اس کا دشمن اشرف غنی یا پھر افغانستان۔ یہ ان کا نیریٹو ہے، یہ میر صاحب نے اس میں دینے کی کوشش کی ہے۔ اور اب جو ابھی ریسنٹ ملاقات ہوئی، آپ کو پتہ ہے کہ بھارت کے NSA جو ہیں نیشنل سیکیورٹی ایڈوائزر اجے دول، وہ وہاں پر گئے اور انہوں نے وہاں پر ملاقات کی اشرف غنی سے، اور پاکستان کے DG ISPR میجر جنرل بابر افتخار جو ہیں شاہ محمود قریشی صاحب کے ساتھ مل کے وہ ایک پریس کانفرنس بھی کر چکے ہیں کہ کس طرح وہاں پر ٹیرر کیمپس ہو رہے ہیں اور کس طرح وہاں پر ٹریننگ کی جاتی ہے، اور بھارت اس سب کی پشت پناہی کر رہا ہے۔ وزیر اعظم پاکستان اس چیز کی بڑی وضاحت کر چکے ہیں کہ جو بلوچستان میں سانحہ ہوا اس کے پیچھے بھی داعش ہے، اور داعش کے پیچھے بالکل بلا شبہ وداؤٹ اینی ڈاؤٹ بھارت ہے۔ لیکن اس ساری صورتحال کے اندر اب یہ جو باتیں لکھی جا رہی ہیں اس کے اندر اب آپ نے اصل چیز کو سمجھنا ہے۔ جو بائیڈن براک اوباما کے دور میں نائب صدر تھا، یعنی کہ آپ سمجھ لیں اوباما ایڈمنسٹریشن ایک طرح سے واپس آ رہی ہے، وہی پارٹی، وہی نیریٹو اور وہی پالیسیز۔ اس دور میں پاکستان سے ڈو مور کے مطالبات کیے جاتے تھے، اس دور میں پاکستان سے بار بار کہا جاتا تھا کہ آپ دہشت گردی کے خلاف مزید کام کریں۔ تو یہ کالم جو ہے اس کے اندر نریندر مودی اور اشرف غنی سے زیادہ جو ٹارگٹ کیا گیا ہے وہ ٹارگٹ کیا گیا ہے پاکستان کی نیشنل سیکیورٹی کو، اور اس کے متعلق بتایا گیا ہے کہ یہاں پر تو بھائی پوری داعش گھس چکی ہے اور یہاں پر تو اب ڈبل گیم ہونے لگی ہے اور یہ سب کچھ ہونے لگا ہے، اور اس کا تناظر میں کیا ہو سکتا ہے، کیا پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں، وہ یہ پریشر بنانے کا آغاز ہو سکتا ہے۔ اس پاسبلٹی کو بالکل رول آؤٹ نہیں کیا جا سکتا، کیونکہ یہ ماضی میں اسی طرح کی چیزوں کا پروپیگنڈا کرتے رہے ہیں اور یہاں پر آپریشنز کی یہ حمایت کرتے رہے ہیں۔ تو اس وقت یہ صورتحال بھی ہو سکتی ہے اور یہ پورا معاملہ جو ہے یہ دوسری جانب لے جانے کی کوشش ہو سکتی ہے کہ بائیڈن ایڈمنسٹریشن آئے تو ایک ماحول بنایا ہو ہم نے کہ یہاں پر بڑے جی حالات خراب ہیں، بڑی دہشت گردی، اور وہ پھر پاکستان سے مطالبات شروع کر دیں کہ جی آپ یہاں پر وہ والے کام کریں جو پہلے ہو رہے تھے، ڈو مور کا مطالبہ شروع ہو جائے اور پاکستان کو پھر سے کہا جائے کہ آپ ایکٹیو ہو جائیں، جو ہم کہیں وہ ہوگا، اسٹرائکس ہوں اور اس طرح کی چیزیں ہوں، جو کہ اس دفعہ نہیں ہو سکتی، اور اب ایسا بالکل نہیں ہوگا۔ جو بھی انٹرنل تھریٹس ہیں ان سے ہم نپٹیں گے خود، اور نمٹ رہے ہیں اور ان کا قلع کما کر رہے ہیں۔ گزشتہ 4-5 سالوں کے اندر جو دہشت گردی کے ساتھ ہوا ہے اس کی کمر توڑی گئی ہے، اس طرح سے وہ جاری و ساری ہے۔ لیکن جس طرح میں نے آپ کو کہا کہ 2 پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں اس انہونی کی۔ انہونی کیا ہے جی؟ یہ کالم انہونی ہے، کیونکہ اس طرح کی بات انہوں نے آج تک کی نہیں ہے، تو اس کی 2 ہی پاسبلٹیز ہو سکتی ہیں۔ ایک پاسبلٹی تو یہ ہے کہ شاید ان کا قبلہ درست ہو رہا ہے، لیکن دوسری پاسبلٹی میں بھی بڑی جان ہے کہ یہ گراؤنڈز بنائے جا رہے ہیں اور ماحول بنایا جا رہا ہے کہ پاکستان کے اوپر ڈو مور کا مزید مطالبہ کیا جائے۔ چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیجیے گا، گھنٹی کے نشان کو بھی دبا دیں۔ کامنٹ سیکشن میں آپ نے اپنی قیمتی رائے کا اظہار ضرور کرنا ہے، آپ نے بتانا ہے کہ آپ کو کیا اچھا لگا، کیا برا لگا، کس طرح ہم اپنے کانٹینٹ میں، اپنی ویڈیو میں، اپنی پریزنٹیشن میں مزید بہتری لا سکتے ہیں، کیونکہ میں ہو جاؤں، میری ریسرچ ٹیم ہو جائے، تمام تر لوگ ہو جائیں، کیمرے پہ لوگ ہو جائیں، سب لوگ، ہماری یہی کوشش ہوتی ہے کہ آپ کے لیے اچھے سے اچھا کانٹینٹ بنایا جائے۔ تو آپ کی جو رائے ہے وہ ہمارے لیے سب سے زیادہ مقدم ہے، اس لیے آپ نے اپنے کامنٹ سیکشن میں ہمیں ضرور بتانا ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیں، اپنے ارد گرد لوگوں کا بھی آپ نے بہت زیادہ خیال رکھنا ہے، اور اس ملک پاکستان کا بھی۔ اللہ تعالیٰ پاکستان کو سلامت رکھے تا قیامت رکھے۔ اللہ نگہبان۔ پاکستان زندہ باد۔ میں نے بولا آہستہ ہی ہے ویسے۔